सर HADP के अंदर 29 प्रोजेक्ट्स हैं, तो इसके बारे में थोड़ा बताइएगा। और हर प्रोजेक्ट में ये पोटेंशियल है कि ये उस फार्मर जो इसके लिए अप्लाई करता है उसके लिए और बाकी लोगों के लिए रोज़गार के मौके जो है वो पैदा करता है। अगर अपने किसान को देखें तो एक किसान एक गरीब घराने से आता है, उन सारी मशीनरी को ख़रीदने के लिए फार्मर्स को 50% तक की सब्सिडी जो है वो प्रोवाइड की जाती है। हाईटेक पॉली ग्रीन हाउस जो होता है इसके अंदर सारा ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम होता है। अब और जो सब्सिडी कंपोनेंट है इसमें दोनों में ये अप टू 95% है। अस्सलाम वालेकुम, आप जुड़ चुके हैं रोहित कंदा के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ और मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर आलोन। आज के इस पॉडकास्ट में मेहमान हैं डॉक्टर ज़हूर साहब, जो कि एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर ब्लॉक टंगडार हैं। तो ज़हूर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस प्रोग्राम में। थैंक यू इशफाक साहब, थैंक यू फॉर हैविंग मी। सर, HADP के अंदर 29 प्रोजेक्ट्स हैं, तो इसके बारे में थोड़ा बताइएगा कि जो किसान या जो भी एंटरप्रेन्योर्स आना चाहते हैं, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या कुछ रहने वाला है। इशफाक साहब, जैसे आपने जिक्र किया HADP का, HADP जिसे हम हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के नाम से जानते हैं, ये एक बड़ा ही नॉवल प्रोजेक्ट है जो यूटी गवर्नमेंट ने 2023-24 में जम्मू कश्मीर में लॉन्च किया था अंडर द बैनर ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, जिसमें एग्रीकल्चर के जितने भी अलाइड सेक्टर्स हैं, चाहे उसमें एनिमल हस्बेंड्री है, हॉर्टिकल्चर है, शीप हस्बेंड्री है, सेरीकल्चर है या बाकी है, इन सारे सेक्टर्स को ये HADP के बैनर के तले लिया गया है। और इसमें 29 डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हैं और इन सारे प्रोजेक्ट्स को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि कोई भी फार्मर अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से और अपनी फिजिबिलिटी के हिसाब से इनमें से किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकता है। और हर प्रोजेक्ट में ये पोटेंशियल है कि ये उस फार्मर जो इसके लिए अप्लाई करता है उसके लिए और बाकी लोगों के लिए रोज़गार के मौके जो है वो पैदा करता है। और हर एक प्रोजेक्ट में एग्रीप्रेन्योरशिप का ख्याल रख के इसको इस तरह से डिज़ाइन किया गया है। क्या 29 प्रोजेक्ट सिर्फ एग्रीकल्चर के अंडर आते हैं या बहुत सारे इसके साथ और डिपार्टमेंट्स भी हैं? देखिए, एग्रीकल्चर एक वास्ट टर्म है। एग्रीकल्चर के साथ हार्टिकल्चर भी है, एनिमल हस्बेंड्री भी है, शीप हस्बेंड्री भी है, जिसे हम डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कहते हैं। हमारे जैसे आम इंसान की नज़र में डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर अलग है, डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री अलग है, शीप हस्बेंड्री या हार्टिकल्चर ये अलग अलग हैं। तो ये 29 प्रोजेक्ट्स जो हैं ये इन सारे सेक्टर्स को कैटर करते हैं, लेकिन इनमें से 17 प्रोजेक्ट जो है वो एक्सक्लूसिवली एग्रीकल्चर के साथ मैक्सिमम जो है वो एग्रीकल्चर के साथ वाबस्ता है। और हर प्रोजेक्ट में, जैसे हमारा एक प्रोजेक्ट है जिसको हम कहते हैं फार्म मैकेनाइजेशन एंड ऑटोमेशन, इस प्रोजेक्ट में हमारे जैसे आपको पता है कि आजकल के मॉडर्न एग्रीकल्चर सिस्टम में जो लेबर कंपोनेंट है वो ज़्यादातर रिप्लेस हो रहा है विद मशीनरी कंपोनेंट। हमारे जितने भी एग्रीकल्चर के काम हैं वो अब मैकेनाइज्ड तरीके से होते हैं। जैसे पहले हल लगाते थे तो अब ट्रैक्टर का इस्तेमाल होता है, पावर टिलर का इस्तेमाल होता है, वीडर का इस्तेमाल होता है। तो अब हम अगर अपने किसान को देखें तो एक किसान एक गरीब घराने से आता है, तो एक किसान ये सारी चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकता है। बिल्कुल। तो यहाँ पर HADP या एग्रीकल्चर की बाकी स्कीमों का रोल आता है। सरकार इन स्कीमों के ज़रिए एक किसान को सहायता प्रोवाइड करती है ताकि वो कम कीमत पर इन सारी मशीनरी को ख़रीद सके। सब्सिडी की सूरत में किसान को वो सहायता दी जाती है। जैसे हमारा फार्म मैकेनाइजेशन एंड ऑटोमेशन का जो प्रोजेक्ट है HADP के अंदर, इसमें आपको एग्रीकल्चर के साथ इस्तेमाल होने वाली हर किस्म की मशीनरी, चाहे वो कल्टिवेशन से वाबस्ता हो या पोस्ट हार्वेस्ट एक्टिविटीज़ से वाबस्ता हो, उन सारी मशीनरी को खरीदने के लिए फार्मर्स को 50% तक की सब्सिडी जो है वो प्रोवाइड की जाती है। ये जो डेली यूज़ की क्रॉप्स हैं, जिनमें वेजिटेबल कल्टीवेशन की खास कर मैं बात करूंगा, वो अभी तक नामुमकिन थी विंटर में कल्टीवेट कर पाना, लेकिन विद द इंट्रोडक्शन ऑफ लो कॉस्ट एंड हाई टेक पॉली ग्रीन हाउस अंडर द बैनर ऑफ हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम, हम ये इंश्योर कर पाए हैं कि हमारा फार्मर राउंड द ईयर वेजिटेबल की कल्टीवेशन को इंश्योर कर सकता है। और इस HADP प्रोग्राम के तहत हम फार्मर को 95% तक की सब्सिडी प्रोवाइड करते हैं अगर वो लो कास्ट पॉली ग्रीन हाउस अपने खेत में एस्टैब्लिश करेगा या हाई टेक पॉली ग्रीन हाउस जो है अपने खेत में एस्टैब्लिश करेगा। उसको एक तो उसका जो क्रॉपिंग सीजन है वो राउंड द ईयर चलता है, उसके साथ साथ वो अपने लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, उसके साथ साथ वो अपने लोकल बाकी लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है और अपने लोकल मार्केट में अपनी उगाई सब्जी को भी, उसकी सप्लाई को भी इंश्योर करता है। जिसमें आमतौर पर हमने देखा था कि हमारे टंगडार में विंटर में हम ज़्यादातर रिलाई करते थे इम्पोर्ट पे। लोकल मार्केट में हमारी वेजिटेबल्स जो हैं वो अब यहाँ की प्रोड्यूस जो है वो आ रहा है।
پولی گرین ہے تو اس کا مجھے بتائیے گا آج کرناگ کے اندر کتنے انسٹال کیے گئے ہیں اور اس کو انسٹال کرنے کے لیے کیا کچھ کرنا ہوتا ہے، پروسیس اس میں کیا ہے؟ ہمارے پاس HADP میں مینلی 2 ٹائپ کے پولی گرین ہاؤس آتے ہیں. ایک کو ہم کہتے ہیں لو کاسٹ پولی گرین ہاؤس. یہ جو لو کاسٹ پولی گرین ہاؤس ہوتا ہے یہ نیچرلی وینٹیلیٹڈ پولی گرین ہاؤس ہوتا ہے، یعنی کہ اس کے اندر جو وینٹیلیشن سسٹم ہوتا ہے وہ سارا نیچرل ہوتا ہے. ٹھیک. کوئی ان بلٹ یا ان ویوو ایٹماسفیئرک کنڈیشنز کو ہم اس میں جنریٹ نہیں کرتے. تو اس کا جو ٹوٹل ایریا ہوتا ہے 150 اسکوائر میٹر کا ہوتا ہے، یعنی کہ اگر ہم اسکوائر فٹ میں جائیں تو یہ 20 فٹ چوڑا اور 80 فٹ لمبا ایک تیار ہو جاتا ہے. دوسرا جو ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں ہائی ٹیک پولی گرین ہاؤس. ہائی ٹیک پولی گرین ہاؤس جو ہوتا ہے وہ اس کا جو ہم لگاتے ہیں 500 میٹر اسکوائر تک کے ایریا پہ وہ لگتا ہے، یعنی کہ 1 کنال تک کے ایریا. ہائی ٹیک پولی گرین ہاؤس جو ہوتا ہے اس کے اندر سارا آٹومیٹک کنٹرول سسٹم ہوتا ہے، یعنی کہ یہ اندر اس میں سیلف ریگولیٹری سسٹم ہوتا ہے. یہ اندر ایٹماسفیئرک کنڈیشنز کو ایز پر دا نیڈ آف دا کراپ یہ ریگولیٹ کرتا ہے. اگر آپ کے گرین ہاؤس کے اندر ٹمپریچر زیادہ ہو گیا تو یہ خود اس کے اندر سینسر لگے ہوتے ہیں، ان ٹمپریچر کے زیادہ ہونے کو سینس کر کے اندر ٹمپریچر کو ریگولیٹ کر کے ڈاؤن کرتا ہے. تو جو بھی ہماری کنڈیشیو انوائرمنٹل کنڈیشنز ہوتی ہیں کراپ کلٹیویشن کے لیے تو وہ اندر ان ویوو کنڈیشن میں یہ اس کو کریٹ کرتا ہے. لو کاسٹ پولی گرین ہاؤس میں ایسا نہیں ہے. اب لو کاسٹ اور ہائی ٹیک دونوں جو ہیں وہ فارمرز کے لیے اویلیبل ہیں، اور ایلیجیبلٹی کرائٹیریا جو ہے دونوں کے لیے سیم ہی ہے. اب اور جو سبسڈی کمپوننٹ ہے اس میں دونوں میں یہ اپ ٹو 95% ہے. جو لو کاسٹ پولی گرین ہاؤس ہے اس کا جو پروجیکٹ کاسٹ ہے یہ اپ ٹو 2 لاکھ روپیز ہے، یعنی کہ اگر ایک فارمر 2 لاکھ روپے کا لو کاسٹ پولی گرین ہاؤس اپنے گھر میں لگاتا ہے اس میں 95% جو ہے اس کا سبسڈی کمپوننٹ ہے، یعنی کہ 1,90,000 روپے تک سرکار اس کو سبسڈی کی صورت میں واپس دے دیتی ہے. صرف 2 لاکھ کا اسٹرکچر اس کو 10,000 روپے اپنے گھر میں لگ جاتا ہے. اسی طرح جو ہائی ٹیک پولی گرین ہاؤس ہے اس میں بھی 95% کی سبسڈی ہے اور اس کا میکسیمم لمٹ 20,58,000 روپے ہے. تو یعنی کہ اگر آپ 20-21 لاکھ روپے کا اسٹرکچر اپنے گھر میں اسٹیبلش کرتے ہیں وہ آپ کو 80,000 سے 1 لاکھ روپے کے بیچ میں اسٹیبلش ہو جاتا ہے. تو اتنی ہائی اماؤنٹ جو ہے سبسڈی کا اس میں رکھا گیا. اب آپ کا اگلا سوال تھا کہ کتنے ابھی تک ہمارے سب ڈویژن میں لگے ہوئے ہیں. الحمدللہ ابھی تک پچھلے 2-3 سالوں میں ہمارے سب ڈویژن میں 14 لو کاسٹ پولی گرین ہاؤسز جو ہیں وہ اسٹیبلشڈ ہیں جو اچھا کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ 6 ہائی ٹیک پولی گرین ہاؤس جو ہیں وہ اس ٹائم کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا 4 لو کاسٹ پولی گرین ہاؤس پہ ابھی کام چل رہا ہے اور ایک ہائی ٹیک پولی گرین ہاؤس پہ ابھی کام چل رہا ہے. تو اگر ہم فیڈ بیک کی بات کریں جو آپ نے انسٹال کیے ہیں تو کیسا فیڈ بیک ہے ان کا؟ الحمدللہ کافی پازیٹیو فیڈ بیک ہے. جن لوگوں نے بھی لگایا ہے ان کو کافی فائدہ آ رہا ہے. ہماری کئی ساری ایسی سکسیس سٹوریز جو ہیں جو ہم آپ پہ بیچتے بھی رہتے ہیں. ہمارا میں ایک مینشن بھی کرنا چاہوں گا. ایک انمپلائڈ یوتھ ہمارا کوربارہ گراؤنڈ سے مشکور صاحب، نیکسٹ کریں گے اسٹوری، ملاقات ان سے ہوئی تھی. یوتھ تھا، پوسٹ گریجویٹ تھا، لیکن کسی کارن کی وجہ سے سرکاری نوکری نہ مل سکی تو اس نے ایگریکلچر میں روچی تھی اس کی. گھر میں یہ پولی گرین ہاؤس جب سے اسٹیبلش کیا ہوا ہے تو الحمدللہ اس کی آمدن میں اضافہ ہوا ہے. اس کے علاوہ ہمارے ایک اور پروگریسو فارمر ہیں فاروق احمد پریز صاحب. اس کے علاوہ ہمارے ہائی ٹیک گرین ہاؤس عبدالقیوم صاحب بٹپورہ سے ہیں. ایسے کئی سارے ہماری ایگزامپلس ہیں. تو یہ جو HADP کا پروگرام ہے یہ صرف کراپ کلٹیویشن تک ہی سیمت نہیں ہے. ٹھیک، آپ کو پتہ ہے کہ ہنی بی فارمنگ یہ بھی ایگریکلچر کا ایک حصہ ہے. تو ہنی بی فارمنگ کا کوئی اگر یونٹ اسٹیبلش کرنا چاہتا ہے تو HADP اسکیم کے تحت اس کو بھی ہم 80% تک کی سبسڈی جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں. تو ابھی کوئی ہے یہاں پہ کرنا میں؟ الحمدللہ ہمارا پہلا رجسٹرڈ بی کیپر جو ہے وہ بڑوان گاؤں سے ایک بچہ ہے فیاض احمد چوہان صاحب. اس 35 کالونیز کا یونٹ ہے جس کی پروجیکٹ کاسٹ 1,40,000 کے اراؤنڈ ہوتی ہے اور اس میں اس کو 80% سبسڈی ہے، 20% جو ہے وہ فارمر شیئر ہے. اس ٹائم ابھی اس نے پچھلے سال اگست 2025 میں اس نے اسٹیبلش کیا تھا. پھر اس کی پہلی جو اس نے ایکسٹریکشن کی آلموسٹ 1.5 کوئنٹل کے قریب اس نے پہلا ہارویسٹ کیا. اس کے بعد چونکہ جو ہنی فارمنگ جو ہے اس میں ہمیں ہنی بیز کو ونٹر سیزن میں مائیگریٹ کرنا پڑتا ہے آؤٹر اسٹیٹ سے، کیونکہ ہمارے ہاں ونٹر میں فلورا نہیں ہوتا ہے. تو اب ونٹر میں وہ گجرات میں تھا، ابھی تو 5-10 دن پہلے وہ جموں پہنچا ہے. اب اپریل تک وہ لگ بھگ جموں میں رہے گا. اس کے بعد وہ واپس یہاں جب ہمارے فلاورس آ جائیں گے تو وہ یہاں آ جائے گا. تو اس کو دیکھ کے ہمیں بڑوان ایریا سے یا باقی گاؤں سے کافی لوگ انسپائر ہو کے، کیونکہ اس کی سکسیس سٹوری جب سامنے آئی لوگوں نے دیکھا کہ اس میں بڑا فائدہ ہے تو اس کو دیکھ کے کئی سارے لوگ اب اور اس میں جو ان امپلائڈ ہمارے یوتھ ہیں، پڑھے لکھے نوجوان ہیں، وہ اس میں آ رہے ہیں کہ ہم بھی ہنی فارمنگ جو ہے یہ کرنا چاہتے ہیں. کچھ ہے پولی گرین کی بات ہوئی، ہنی بی کی بات ہوئی، اس کے ساتھ ساتھ اور کیا کچھ یہاں پہ پوٹینشیل آپ کو دکھا اور کیا آپ ریکمینڈ کریں گے یہاں کے فارمرز کو؟
دیکھیں ایک اور اچھا پروگرام اس بار ہم شروع کرنے جا رہے ہیں. میں انفیکٹ آج کے اس موقع کو جانے بھی نہیں دوں گا, میں اپنے فارمرز تک یہ بات پہنچانا چاہوں گا کہ ہمارے HADP کا جو پہلا پروجیکٹ ہے ڈیولپمنٹ آف سیڈ اینڈ سیڈ ملٹیپلیکیشن چین, اچھا اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم فارمرز کو سیڈ پروڈیوس کرنے کے لیے رجسٹر کرتے ہیں. اس کو علاوہ وہ فارمر جو سیڈ پروڈیوس کرتا ہے, ایک تو اس کو وہاں پہ ہم سیڈ ولیج لگاتے ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ڈپارٹمنٹ کے پاس جو سیڈ آتا ہے سرٹیفائڈ سیڈ جو آتا ہے, یہ ڈپارٹمنٹ کے پاس اپنی اتنی زمین ہوتی نہیں ہے, یہ فارمر ہی پروڈیوس کرتے ہیں. ٹھیک, فارمر پروڈیوس کرتے ہیں ان دا فارم آف سیڈ ولیج. ڈپارٹمنٹ کسی ایک سلیکٹڈ ایریا کو سیڈ پرووائڈ کرتا ہے فاؤنڈیشن ٹائپ, وہ فارمرز جو ہیں ان کو رجسٹر کرتے ہیں ہم انڈر HADP پروگرامز اور اپنا کسان ساتھی پروگرام. پھر اس کے بعد وہ فارمر اپنی زمین میں اس سیڈ کو پروڈیوس کرتے ہیں اور ڈپارٹمنٹ کو سیل کرتے ہیں. پھر ڈپارٹمنٹ اس سیڈ کی پروسیسنگ کرنے کے بعد اپنے الگ الگ آؤٹ لیٹ میں بیچتا ہے تاکہ باقی فارمر تک وہ سیڈ جو ہے وہ پہنچ سکے. اس سال ہمیں سب ڈویژن ٹنگڈار کو آلموسٹ 93 ہیکٹیئر ایریا کور کرنا ہے انڈر میز سیڈ ولیج, کیونکہ ہمارے یہاں میز جو ہے وہ اچھا بیلٹ ہے. تو اس میں ایک تو ہمارے یہاں آپ کو پتہ ہے کہ آج کافی سالوں تک صرف والنٹ اکلوتی ایسی کراپ تھی جو کمرشلی لوگ گرو کرتے تھے. اب الحمدللہ لوگ ویجیٹیبلس بھی کمرشلی گرو کرنے لگے ہیں. تو جو میز ہے, میز آج تک ہم نے کمرشلی کبھی گرو نہیں کیا تھا, ہم اپنی صرف گھر کی ضرورت کے لیے یا فوڈر پرپس کے لیے میز کو یوز کرتے تھے. اب جو گاؤں جن میں ہم میز کا سیڈ ولیج لگائیں گے اس پورے گاؤں کو ہم نے چوز کرنا ہے. اچھا, اس گاؤں میں ایک بھی بینیفیشری یا ایک بھی فارمر ایسا نہیں ہوگا جس کو ہم کوئی دوسری ورائٹی لگانے دیں گے. اچھا, کیونکہ میز جو ہے یہ کراس پولینیٹڈ کراپ ہے. اگر ہم کسی ایریا میں میز کی ایک ورائٹی میں دوسری کوئی ورائٹی تھوڑے بھی ایریا پہ لگائیں گے تو وہ کراس پولینیشن کی وجہ سے ورائٹیل مکس ہو جاتا ہے, تو وہ پیور نہیں رہتی. اس لیے ہم جس بھی گاؤں کو سیڈ ولیج کے لیے چوز کریں گے وہ انٹائر ولیج جو ہے وہ سیڈ ولیج پروگرام میں کور ہوگا, اور وہاں کے جتنے بھی وہاں میز گروئنگ ایریا میز گروئنگ فارمرس ہیں ان سب کو اس سے لابھ ملے گا. ان کو سمپلی اپنے زمین پہ میز کی کلٹیویشن کرنی ہے, اس کے بعد جو ان کا پروڈیوس وہاں سے نکلے گا اپنی ضرورت کا رکھ کے انہوں نے باقی جو ڈپارٹمنٹ کو ہے وہ دے دینا ہے. تو اس کے علاوہ جو اس کا قیمت جو ہے ان کو وہ تو ملے گا ہی ملے گا. اس کے علاوہ HADP اسکیم کے تحت ان کو 500 روپیہ ایڈیشنل انسینٹیوز ملتے ہیں پر کوئنٹل کے حساب سے, یعنی کہ 4000 روپے اگر ڈپارٹمنٹ خریدتا ہے تو 500 روپے ایڈیشنل اس کو ملتے ہیں ایک انعامات کے طور پر موٹیویشن کے لیے. تو وہ پروگرام بھی اس بار ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں. مجھے امید ہے کہ اگر ہم 93 ہیکٹر سے اگر ہم 200 یا 300 کوئنٹل میز کا پروڈیوس کر کے آگے دے پائے تو اس کا جتنا بھی پیسہ ہے وہ ڈائریکٹ ہمارے فارمرز کے اکاؤنٹ میں بھی آئے گا. تو یہ بھی ہمارے ایک لیے ایک ہاں. مشروم کی بات کریں اگر ہم کرنا کے اندر کیسا آج تک کوئی پروجیکٹ سکسیزفلی؟ مشروم کے ہم نے کافی سارے پروجیکٹس یہاں لگائے اور کافی کامیاب بھی ہوئے. ہم یہاں پر الگ HADP میں تو ابھی تک خیر ہم نے کوئی دیا نہیں ہے. HADP کے علاوہ ہم نے باقی اسکیمس میں مشروم کے یونٹ جو ہیں وہ اسٹیبلش کیے ہیں 50% سبسڈی پہ, جن میں ہم 100 بیگس ایک فارمر کو دیتے تھے. تو جہاں جہاں بھی ہم نے لگایا الحمدللہ سب کامیاب ہوتا ہے. اب اس میں یہ ہے کہ میں اپیل کرتا ہوں اپنے فارمر سے بھی کہ ڈپارٹمنٹ آپ کو ایک اسسٹنس پرووائڈ کر سکتا ہے, گائیڈنس دے سکتا ہے, لیکن جو کام ہے جو محنت ہے وہ آپ نے کرانی ہے. اگر ہم نے کسی کو 100 بیگ مشروم کے کمپوسٹ کے دیے, اس کو ٹریننگ دی کہ ایسے ایسے مشروم کو کلٹیویٹ کرنا ہے, اس کے لیے یہ ریکوائرمنٹ ہے, فل سپورٹ رہتی ہے ڈپارٹمنٹ سے, ڈپارٹمنٹ دیتا ہے اس کو. تو پھر اس کے بعد اس نے اس کی کنٹینیوٹی کو مینٹین کرنا فارمر نے. ڈپارٹمنٹ اس میں صرف سہایتا پرووائڈ کر سکتا ہے, کر کے نہیں دے سکتا ہے, کرنا ایک فارمر نے خود ہے. تو مشروم کلٹیویشن کا پروویژن ہے HADP میں. اس کے علاوہ ہمارے کئی سارے ایسے ایریاز ہیں جو رین فیڈ ہیں. ٹھیک, رین فیڈ سے مراد جہاں پر اریگیشن سورس نہیں, بالکل, جہاں کی فصلیں جو ہے وہ ایکسکلوزولی ڈیپینڈ کرتی ہیں ہمارے رین فال پہ. تو رین فیڈ ایریا ڈیولپمنٹ پروگرام پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں, جس میں اس بار ہم نے ہمارا جو ٹنگڈار ناڑ کا جو ایریا ہے مکھائیاں کا, وہاں کے کچھ فارمر سے بات کی تھی, ان کو ہم کچھ انسینٹیوائز کر رہے ہیں. اس کے علاوہ مرچھنا, ریالہ, یدرگڑھ کچھ ایریاز ہیں ان کو ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں کیونکہ وہ رین فیڈ ایریاز ہیں, اریگیشن ڈیفیشینٹ ایریا ہیں. اس کے علاوہ ہم ان کو کچھ ایسی کراپس بھی سجیسٹ کر رہے ہیں جو ہارڈ کنڈیشنز میں, ڈراؤٹ کنڈیشنز میں بھی, جیسے ملٹس ہمارے ہیں تو وہ گرو کرنے کے لیے. تو اور بھی کافی سارے ہمارے پروجیکٹس ہیں. اس کے علاوہ ایک اور HADP کا کمپوننٹ ہے, اس میں ہم آلٹرنیٹ ایگریکلچر سسٹم پہ زیادہ دھیان دیتے ہیں. آلٹرنیٹ ایگریکلچر سسٹم جیسے آرگینک فارمنگ, ہم موسٹلی یہاں پر کنونشنل فارمنگ کرتے ہیں جس میں ہم زیادہ ریلائی کرتے ہیں ہمارے سنتھیٹک فرٹیلائزرس. بالکل. تو انڈر HADP ہم نے اس ٹائم
हमारे सब डिवीज़न में 3 ऑर्गेनिक क्लस्टर एस्टैब्लिश किए हुए हैं, ठीक। जिनमें बड़वान एक ऑर्गेनिक क्लस्टर है, चमकोट एक ऑर्गेनिक क्लस्टर है और गबरा में एक ऑर्गेनिक क्लस्टर है। तो इन तीनों ऑर्गेनिक क्लस्टर में हमने हर क्लस्टर में 20-20 हेक्टेयर एरिया लिया है, ठीक। 20 हेक्टेयर एरिया और 50 फार्मर्स। तो अभी ये इनकी सर्टिफिकेशन स्टेज पे है। जब ये 50 ग्रुप ऑफ 50 फार्मर्स जो हैं, जब 3 साल तक हम पिछले 3 साल से हम इनको इनकी ज़मीन में खाद इस्तेमाल नहीं करने दे रहे, अच्छा, बल्कि ये अपना जो घरेलू खाद है जो गोबर से तैयार होता है, ठीक। उसको इस्तेमाल करके अपनी फसल को पैदा करते हैं। 3-4 साल तक इसका ट्रांजिशन पीरियड रहेगा, फिर उसके बाद हम इनकी क्रॉप का एक रेजिडुअल एनालिसिस करवाएंगे लैब से। तो जब ये कंफर्म हो जाएगा कि इनके क्रॉप में अब किसी किस्म के रेजिड्यूज नहीं है केमिकल्स की, तो उसके बाद इनकी सर्टिफिकेशन की जाएगी। इसके जब इनकी सर्टिफिकेशन की जाएगी तो खुद ब खुद इनके प्रोडक्ट का जो रेट है, क्योंकि आप जानते हैं कि जब बाज़ार में ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक की रेटों में कितना फ़र्क है, तो उससे भी इंशाल्लाह हमारे फार्मर्स को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो टंगडार की बात करें, टंगडार के अंदर आता है हमारा गुम्बल का एरिया जो आता है, यहाँ पे लाल चावल होते हैं। तो देखा गया है हर साल 50% या 40% जो कहते हैं कि वो जल गई, तो इसमें क्या रीज़न है? लोग कहते हैं कि जल जाती है, सड़ जाती है। देखें, रेड राइस जो है ये कोई इम्प्रूव्ड कल्टीवर नहीं है, अच्छा, ये एक फार्मर्स की वैरायटी हाँ, है, लैंड रेस है। ये इतने सालों से यहाँ तक पहुँची है, तो ये एक लैंड रेस है, इसलिए इसमें कोई रेजिस्टेंस जीन्स अभी तक अवेलेबल नहीं है इसका। और ये हाईली सकुलेंट है, अच्छा। हाईली सकुलेंस होने की वजह से और हाईली ससेप्टिबल टू वेरियस डिजीज़ है ये। तो इसलिए हम आम तौर पर अपने जो रेड राइस ग्रोवर्स हैं उनको ये एडवाइस करते हैं हमेशा कि आप रेड राइस में जो नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइजर्स हैं, अच्छा, जिनमें यूरिया जिसे हम कहते हैं, ठीक। वो उसका इस्तेमाल कम करें, क्योंकि रेड राइस या कोई भी राइस हो, इसमें एक डिजीज़ लगती है जिसे हम पैडी ब्लास्ट कहते हैं, उसे हम आम भाषा में कहते हैं रिच मैन डिजीज़। अच्छा। रिच मैन डिजीज़ इसलिए कहते हैं क्योंकि जहाँ पर नाइट्रोजन की एप्लीकेशन ज़्यादा हो जाएगी, वहाँ पर ये डिजीज़ ज़्यादा आती है। अच्छा। तो यूरिया जो फर्टिलाइज़र होता है, इसमें नाइट्रोजन 46% होता है, तो इसलिए हम कहते हैं कि आप यूरिया की एप्लीकेशंस को कम करें। के कम करने की वजह से इसमें इसकी इन्फेस्टेशन जो है ब्लास्ट की कम होती है। उसके अलावा वक्तन फ़क्तन हमने लोगों को ट्रेनिंग भी दी हुई है, सीड ट्रीटमेंट का ख्याल रखें। अब आप जब हार्वेस्टिंग करते हैं, उसके बाद जब थ्रेशिंग करते हैं, तो सीड के लिए जब आप अलग उठा के अपना रखते हैं, तो उसको उसी टाइम उसमें दवाई मिक्स कर दिया करें। अगर उस टाइम आप करना भूल गए, तो जिस टाइम आप उसको सोक करते हैं उससे पहले, है ना, तो सोक करने से पहले आप उसको सीड ट्रीटमेंट कर दें। अगर आप तब भी भूल जाते हैं, फिर उसके बाद जब आपकी ट्रांसप्लांटिंग की टाइम आता है, ट्रांसप्लांटिंग करने से पहले आप ओवरनाइट उसको जो रिकमेंडेड फंगीसाइड से उसके रूट्स को उसमें डिप करके रखें। तो उसके अलावा इसको नीड बेस्ड 2 से 3 स्प्रे ड्यूरिंग ग्रोइंग सीजन जो है वो रिकमेंडेड है। ट्राइसाइक्लोज़ोल फंगीसाइड्स होता है, उससे करेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा, तो वो नहीं भी आती है डिजीज़। उसके अलावा रेड राइस में एक और ख़ास चीज़ का ख्याल रखना है, क्योंकि कोई भी जो क्रॉप होती है ये आल्टीट्यूड स्पेसिफिक होती है। रेड राइस जो है आमतौर पर हमारा वो 1800 मीटर जो मीन सी लेवल से ऊपर की जगह है, वहाँ से ऊपर लगता है। ठीक। वहाँ से नीचे अगर चले जाएं तो रेड राइस की कल्टीवेशन अच्छी नहीं होगी, उसमें डिजीज़ जो है वो आएगी। तो इसमें जैसे फसल बीमा योजना कुछ वगैरह है? हाँ, फसल बीमा योजना जो है ये एक इंश्योरेंस की स्कीम है, क्योंकि आपको पता है आजकल अनसर्टेनिटी हर चीज़ में होती है। हाँ। कोई बंदा गाड़ी लेता है तो एक्सीडेंट की अनसर्टेनिटी रहती है, लोग मकान बनाते हैं तो उसमें एक्सीडेंट की अनसर्टेनिटी रहती है, तो लोग उसको इंश्योर करके रखते हैं ताकि उनको कभी कोई नुकसान का सामना ना करना पड़े। इसलिए हमारा फार्मर जो है वो हमारी कंट्री की बैकबोन है, तो उनका जो क्रॉप है वो भी क्लाइमेट पे या नेचर पे डिपेंड करता है, उसमें भी अनसर्टेनिटीज़ बहुत होती हैं। तो उन चीज़ों को, उस लास्ट को कवर करने के लिए हम फार्मर को भी कुछ फसलों में इंश्योरेंस कवर जो है देते हैं। जैसे खरीफ सीज़न में मेज़ और राइस दोनों में इंश्योरेंस कवर दिया जाता है। इस तरह रबी सीज़न में ऑयल सीड क्रॉप पे जो है वो इंश्योरेंस कवर दिया जाता है। इस इंश्योरेंस कवर के लिए जो प्रीमियम भरा जाता है, उस प्रीमियम का 98% जो है वो डिपार्टमेंट पे करता है या गवर्नमेंट पे करती है, सिर्फ 2% जो है वो फार्मर को पे करना पड़ता है। तो उसके बाद ये कम्युनिटी बेस्ड पे हमारी एक जो जिस कंपनी के साथ टाई है, एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी, उनके सर्वेयर जो होते हैं वो इसकी रिपोर्ट देते रहते हैं क्रॉप मॉनिटर करने के बाद। और हमारे भी जो एक्सटेंशन मशीनरीज हैं वो भी क्रॉप को मॉनिटर करने के बाद सीज़न के एंड पे एक रिपोर्ट सबमिट करते हैं। उस रिपोर्ट के बेसिस पे फार्मर्स को जो है वो जो उनका क्रॉप का जो इंश्योरेंस क्लेम है वो उनके डायरेक्ट अकाउंट में क्रेडिट कर दिया। तो आज का लास्ट क्वेश्चन ज़ोहर साहब ये रहेगा, यूथ के लिए क्या मैसेज रहेगी जो चाहते हैं कि हम एग्रीकल्चर में कुछ करें?
मेरी यूथ से हमेशा ये रिक्वेस्ट रहती है कि आप एग्रीकल्चर को एज चांस ना लें, बल्कि इसको एज प्रोफेशन आप देखें। जब आप इसको एज प्रोफेशन देखेंगे तो आज भी हमारे मुल्क में सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का काम एग्रीकल्चर सेक्टर का बिल्कुल। तो अगर आप उसको एज एम्प्लॉयमेंट देखेंगे तो आपको ये इसमें एम्प्लॉयमेंट अपने लिए भी और बाकी लोगों के लिए भी ज़रूर मिलेगी। तो और आपकी इन सारी ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से कई सारी ऐसी HATP जैसे आपने कहा, ऐसी कई सारी स्कीम्स जो हैं वो गवर्नमेंट की तरफ से हैं जो प्रमोट करते हैं एग्री एंटरप्रेन्योरशिप को। तो ये आज भी इसमें बहुत पोटेंशियल है। वो अगर एग्रीकल्चर की तरफ आएंगे, काफ़ी सारे यूथ आ भी रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो और भी अगर आएंगे तो इसमें काफ़ी पोटेंशियल है। आप बेकार रहने के बजाय, या क्योंकि ये भी एक कड़वा सच है कि अब हमारी जो गवर्नमेंट नौकरीज जो हैं काफ़ी श्रिंक हो गई हैं, कंपटीशन लेवल धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। तो अब हमने अल्टरनेट एवेन्यूज़ ढूंढने हैं। तो मुझे लगता है सबसे बेहतरीन एवेन्यूज़ जो है वो एग्रीकल्चर। मैं नहीं कह रहा हूँ सिर्फ आप खेती बाड़ी की तरफ आएँ, आप डेयरी फार्मिंग की तरफ चले जाएँ, आप हनी बी फार्मिंग की तरफ चले जाएँ, आप मशरूम कल्टीवेशन की तरफ चले जाएँ, आप कोई प्रोसेसिंग यूनिट एस्टेब्लिश कर लें। सिर्फ HATP ही नहीं, बहुत सारी ऐसी स्कीम्स है जिनमें आप मिशन युवा की बात कर रहे हैं, आप जो MSME, हाँ MSME हो गया, जैसे फिर नेशनल हनी बी बोर्ड जो है वो अप टू 90% सब्सिडी देता है अगर आपको हनी बी फार्मिंग पे आप चाहे प्रोसेसिंग यूनिट लगाना चाहें, चाहे बी फार्मिंग करना चाहें। तो ऐसी देयर आर नंबर ऑफ स्कीम्स जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करने का पोटेंशियल रखती है और इसीलिए डिज़ाइन भी की गई। तो ये थे हमारे साथ ज़ोहर साहब जिन्होंने बताया कि एग्रीकल्चर को लेकर नेक्स्ट वीडियो में हम लेकर आएंगे किसी और डिपार्टमेंट को। थैंक यू वेरी मच।